नाजरीन आदाब में हूँ आपका दोस्त मोहम्मद जावेद और आप देख रहे हैं ASJ न्यूज़। नाजरीन मसलकी इख्तलाफात और गिरोबंदी ख़त्म करते हुए कलमे की बुनियाद पर एक और नेक होने अहलियान करीम नगर से अकबरुद्दीन ओवैसी की अपील। जो अल्लाह की राह में जद्दोजहद करते हुए हलाक हो जाते हैं वो शहादत के हकीकी मनसब पर फायज होते हैं। हुजूमी तशद्दुद से होने वाले वाक़ियात से हमारे हौसले हरगिज़ पस्त नहीं होंगे। हमको अपनी इसलाह करने की और अपना मुहासबा करने की ज़रूरत, जोश के साथ होश से काम लेते हुए सब्र तहमुल ज़रूरी। कायदे मुखन्ना मजलिस रुकन असम्बली अकबरुद्दीन ओवैसी का NN गार्डन अशोक नगर करीम नगर में जलसे याद फख्र मिल्लत से खिताब। तो नाज़रीन देखते रहिए ASJ न्यूज़। चीफ एडिटर मोहम्मद जावेद की ये रिपोर्ट। तुम्हारी जबान से सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल अल्लाह, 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 ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल अल्लाह। ये शहादत का जज्बा अगर सीनों में आ जाएगा तो खुदा की कसम ये कोई गौ रक्षक, ये कोई बजरंग बली, ये कोई भी RSS वाले, कोई भी हमारा पार नहीं दिल वाले। दुनिया उसी को डराती है जो डरता है, दुनिया उसी से डरती है जो डराना जानता है। क्या है अकबरुद्दीन ओवैसी के नफरत क्यों है, क्यों है? इस जलसे का पैगाम है तो यही है, कोई अहले हदीस का होगा, कोई तबलीगी होगा, कोई अहले सुन्नत का होगा, जो भी जिस भी मतलब का आयत का मानने वाला है माने, मगर इस चीज को ना भूलो, हर किसी का कलमा एक है, वो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल अल्लाह। जब ये लोग मानते हैं तो ये नहीं देखते कि ये अहले हदीसी है, ये नहीं देखते ये बरेली का है, ये नहीं देखते ये देवबंदी का है, ये नहीं देखते ये तबलीगी है, ये नहीं देखते ये अहले सुन्नत वल जमात का है, यही देखते हैं कि मुसलमान। खुदारा मेरे भाई मुनज़्ज़म हो जाओ, मुत्तहिद हो जाओ। मैं कब तक जिंदा रहूं मैं खुद नहीं जानता, हो सकता मर जाऊं। डॉक्टरों ने कहा करो ऐसी आप कभी भी मर सकते, लेकिन मुझे अपनी मौत की फिक्र
ہے تو آنے والی نسل کے مستقبل ہمارا کیا ہوگا؟ اس میں خدا کا دشمن آج مضبوط ہو رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ ہم خانوں میں بیٹھے, ہم مکتب میں بیٹھے, ہم عقائد میں بیٹھے. دشمن جب وار کرتا ہے تو یاد رکھو وہ عمارت کے کمروں کو نہیں گراتا, وہ عمارت کی بنیاد کو گراتا ہے. اور عمارت کی بنیاد ہے تو کلمہ ہے, نماز ہے, روزہ ہے, قرآن ہے, حج ہے, زکات ہے. اس سے تو کسی پر اختلاف نہیں ہے نا. تو خدا را, خدا را میرے پیارے مسلمانوں, منظم ہو جاؤ, متحد ہو جاؤ, منظم ہو جاؤ, متحد ہو جاؤ. نہیں معلوم یہ آواز کب تک تمہارے کانوں میں گونجے گی. کل کو یہ آواز بند ہو جائے گی تو پھر تمہارے حق کی آواز کو بلند کرنے والی اگر ایک آواز بند ہو گئی تو تم مایوس نہیں ہونا. اگر ایک اکبر اویسی نہیں ہے تو کوئی بات نہیں, اللہ ایک ہزار اکبر اویسی کو پیدا کر. اکبر اویسی کا محتاج نہیں ہے, اکبر اویسی اللہ کا محتاج ہے. اللہ مجھ سے کام ہے. خدا را, خدا را سمجھو میری باتوں کو, خدا را سمجھو. صرف جذباتی نعرہ سے تو کچھ ہونے والا نہیں ہے. ایک وقت تھا تمہارا ڈپٹی میئر تھا اس شہر میں, لیکن آج یہی شہر میں بی جے پی کا ایم پی ہے. میں کچھ نہیں کہوں گا مگر یہ ضرور کہوں گا, مجھے میری پارٹی مجلس کو نہیں جتانا چاہتے ہیں تو نہ